बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उस्मान ज़ेब। समिया हिजाब केस में नई पेशरफ्त सामने आ रही है और अब यह बताया जा रहा है कि समिया हिजाब सुलह के 5 करोड़ रुपए डिमांड कर रही हैं। ये मामला ख़त्म होने जा रहा है लेकिन 5 करोड़ पे ये मामला एंड होगा और बहुत सारी मशहूर जो पॉलिटिकल शख्सियात हैं वो उस मामले में पड़ चुकी है लड़के को बचाने के लिए। हमारे साथ मौजूद है शुएब साहब। शुएब साहब, सबसे पहले आपने ये बात बोली थी कि ये जो लड़का है ये गिल्टी नहीं है, सिर्फ ये इसमें इन्वॉल्व नहीं है। वो चीज़ अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आती जा रही है। मुझे ये बताएं, ये सारा मामला कैसे स्टार्ट होता है और समिया हिजाब आखिर चाहती क्या है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैंने आपको ये कहा था कि आप ताली दोनों हाथों से बजते हुए देखें, एक हाथ से ताली नहीं बजती। ठीक है। अब जब वो ताली एक हाथ से नहीं बजी तो इट मींस के समिया को जो लोग कह रहे थे कि ये विक्टिम है, औरत कार्ड खेल रही थी, तो वो औरत कार्ड ही था ना। अब इसमें जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो हसन जायद ने सारे मामलात बता दिए, भाईजान मैं ये काम करता रहा हूं। जब ये लड़की शुरू में चकवाल से 6 रोड पर एक हॉस्टल में मुकीम हुई, उसके बाद इसने वहां पर जो है वो छोटे मोटे शीशे कैफों के इश्तिहारात वगैरह शुरू कर दिए। ठीक है, उस टाइम के बाद जो है वो इसका हसन से राब्ता हुआ। हसन जो है वो अब गाड़ियों का लेन देन शुरू करता है। अब मामला कहाँ पे, टर्न आउट क्या है, बहुत सारा कुछ लोग जानते हैं। टर्निंग पॉइंट क्या है, ये मसला हुआ खराब कैसे हुआ? चलिए पहले टर्निंग बताएं, लेकिन आपने ना हमें स्टार्ट भी बताना है कि इस लड़की का करियर कैसे स्टार्ट हुआ और इसमें क्या कोई और भी विक्टिम है? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, विक्टिम की बात कर रहे हैं, ये मैं आपको बताता हूं। अभी सरीना होटल में ये दोनों मुकीम थे। अच्छा, ये हसन जायद हो रही है? हसन जायद हो रही है, ठीक है, जहां से मामला ये बिगड़ा। ठीक है। अब ये लड़की पहले हसन जैद से 50 लाख रुपए डिमांड कर रही थी कि मुझे गाड़ी लेनी है। अच्छा, ठीक है। तो गाड़ी तो उसने रेंट पे लेके दी हुई थी? मुझे अपनी लेनी है। अच्छा, ठीक है जी, मुझे अपनी गाड़ी लेनी है। अब जब ये सरीना होटल में मुकीम थे और उसका जो रेंट था, इतना भी मैं आपको बता दूं, उसका जो रेंट था, स्टे का जो रेंट था, वो 1.5 लाख रुपए हसन जैद ने अदा किया। कितने दिन का होगा? डोंट नो कितने दिन का हो सकता है, ये 2 से 3 दिन का होगा सरीना का। अच्छा, 1.5 लाख हुआ। और उसी टाइम के दौरान ना, मतलब जहां पे वो स्टे कर रहे थे, हसन जायद ने सामिया हिजाब का मोबाइल देखा तो उसमें किसी और बंदे के मैसेजेस थे। अच्छा, किसी लड़के के मैसेज थे। मामला बिगड़ा है। ओके, गॉट इट। ये अब कौन कह रहा है? हाँ, हसन जायद इन्वेस्टिगेशन में ये बता रहा है कि मामला बिगड़ा कैसे है। इन्वेस्टिगेशन में बोल रहा है तो सच ही बोल रहा होगा। 110%। ठीक है। अब जब मैसेजेस देखे गए तो उसने कहा कि ये कौन है? साजर है। आगे से ये कहने लगी कि तुम शक कर रहे हो मेरे ऊपर। अच्छा, मैं तुम्हारे लिए जान देती हूँ, ये है वो है, फलां फलां, एक्टिंग। तो उसने कहा नहीं, तुम्हारे यूटिलिटी बिल्स, घर के रेंट्स, अद्वियात, गाड़ी मैंने जो रेंट पे तुम्हें लेके दी हुई है, 1.5 लाख रुपए गाड़ी का रेंट था पर मंथ जी। सिविक थी ब्लैक कलर की। अच्छा, ठीक है, वो मैं तुम्हें दे रहा हूं, इसके बावजूद भी तुम मेरे साथ फ्रॉड खेल रही हो। जब एक बंदा लॉयल होता है ना किसी के साथ, तो उसके बाद अगर वो फिर इस तरह के मामला देख ले तो फिर बंदे का दिमाग और घूम जाता है। उसने पकड़ के सुथरी फेंटी लगा दी सरीना में ही। पहली फेंटी सरीना में लगी। तो लोग वहां पे खुशगवार लम्हा तो एंजॉय करते हैं और इसकी फेंटी लगी उधर। साफ ज़ाहिर है भाई, एक बंदे की इन्वेस्टमेंट है, उसकी फीलिंग्स है, उसने फ्रॉड किया, जो मर्दी की नॉन कस्टम गाड़ियां बेची, जो वट एवर। तुम्हारे साथ लॉयल था? तुम्हारे साथ तो लॉयल था, तुम्हें देता रहा, तुम्हें लाखों रुपए देता रहा, इसके बावजूद भी तुम्हें उधर मुंह मारने की वो है। दैट्स अ रीजन कि इस लड़की को उधर फेंटी लगाई गई। फिर उसने कहा नहीं, अब नहीं, अब मैंने इससे मामला जो है ना वो रफा दफा करना है। फिर वो उसने मोबाइल छीना, उसका मोबाइल छीन के उसके पास जो वीडियोस वगैरह थी वो उसको जो है ना वो लड़की के फ़ोन से डिलीट करना चाह रहा था। अब एक बंदा इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, जब भी वो, आपने एक वीडियो देखी होगी जिसमें उसमें पूरे रूम में फ्लावर्स ही फ्लावर है। बिल्कुल, मेरी बात समझ मैंने देखी वीडियो। एक बंदा जो यूज करता है ना, मेरी समझ से बाहर है कि वो इतना ज्यादा वो उसके लिए जो है ना उसको सरप्राइज वगैरह दे। बात समझ गया? बिल्कुल समझ गया। तो ये चीजें जो है ना वो बड़ी मायने रखती हैं। ये टोटल जो ताल्लुक है इनका, ये 8 महीने का ताल्लुक है। 8 माह का? जस्ट 8 मंथ का ताल्लुक है ये हसन जैद। जस्ट 8 महीने के अंदर वो उसने घर भी लेके दे दिया, उसके बिल्स भी दे रहा है, ऐसा ही है, सब कुछ वो कर रहा है, गाड़ी भी दे रही। अब बात करते हैं इस
لڑکی کے بارے میں دیکھیں, یہ غریب گھر کی لڑکی ہے. پھر اس نے کیا کیا, اسلام آباد آتی ہے, پنڈی میں یہ 6 روڈ کے گرلز ہاسٹل میں وہاں پہ رکتی ہے. وہاں سے پھر شیشہ کیفے جانا, شیشہ کیفے والوں کے لیے ماڈلنگ کرنا, چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنانا, لڑکوں کے ساتھ گھومنا پھرنا. وہاں سے اس کا کیریئر سٹارٹ ہوتا ہے. اس دوران اس کو اور بھی لڑکے ملے ہوں گے, لیکن یہ لڑکا تھوڑا سا تگڑی اسامی مل جاتی ہے. مجھے یہ بتائیں, یہ سرینا اس کے ساتھ کیا کرنے گئی تھی؟ یہ بھی ایک کوشچن ہے نا. اچھا, نکاح تو نہیں تھا نا, نکاح تو نہیں تھا نا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. میری یونیورسٹی ٹائم, جب میں یونیورسٹی میں تھا تو آپ کو پتہ ہے میں جنوبی پنجاب کا ایک جو ہے نا میرا علاقہ ہے, تو وہاں پر نا ایک لڑکی ہمارے علاقے کی, ٹھیک ہے, اس کا ایڈمیشن ہو گیا ہماری یونیورسٹی میں. اس لڑکی کو میں جانتا تھا, اس کی والدہ جو ہے وہ بھی ٹوپی والے برقعے پہنتی تھی, خود بھی وہ ٹوپی والے برقعے پہنتی تھی, ٹھیک ہے. اب یہ سمجھنے والی بات ہے اگر ویورز جو ہے نا وہ اس بات کو سمجھیں. اچھا, وہ جب یونیورسٹی آئی نا, میں نے جب اس کو جینز پہنے ہوا دیکھا اور بال کھلے دیکھے, میں نے کہا یار یہ تو فلاں کی بیٹی ہے. اچھا, اس کے بعد پھر میں اس کو دیکھتا رہتا تھا کہ بھائی علاقے کی ہے. جب وہ گھر جاتی تو پھر وہی ٹوپی والے برقعے, گھر کے مطابق بالکل ہماری بچی جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, غریب کے بچے کو نا, ٹھیک ہے, تھوڑا سا بھی جو ہے نا پیسہ مل جائے یا اس طرح کی باہر کی ہوا لگ جائے, خدا کی قسم وہ پھر اس کو بیٹھنے نہیں دیتی. یہ جو فیم ہے نا, یہ چھوٹا موٹا جو فیم ہوتا ہے, اب شیشے کیفے کی ایڈورٹائزمنٹ یہ جو کرتی تھی, یہ چھوٹا موٹا فیم جو ہے نا, یہ فیم سب سے بڑا دشمن. میری بات یاد رکھیں. لوگ کہتے ہیں نا کہ شہرت جو ہے نا, شہرت آ گئی اور مزے ہیں جی, مزے ہیں. نہیں, شہرت سنبھالنی بھی ہوتی ہے, شہرت سنبھالنی بھی ہوتی ہے, اور یہ پوائنٹ ہے اس کے ساتھ ہوا. کس سے سنبھالی نہیں گئی؟ سنبھالی نہیں. مجھے لڑکوں کا یہ ہے, دیکھیں لڑکے کے ساتھ آپ نے غلط ریلیشن رکھا, اس کے ساتھ آپ روم میں جاتے تھے, ایک تو یہ چیز بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے باپ کو سائڈ پہ کیا کیونکہ باپ سختی کرتا تھا, اور اب آپ اپنے باپ کی برائیاں کر رہے ہو. پھر اس کے بعد جب یہ سارا مسئلہ پڑتا ہے تو آپ کیا کہتے ہو, رونا دھونا, لوگوں کو بیوقوف بنانا, اور آپ ایسا کراتے ہو جیسے آپ کی تو غلطی کوئی نہیں ہے. یاشی آپ نے ماری اس کے پیسے پہ, آپ کے پاس تو پیسہ تھا ہی نہیں. پھر ہاسٹل سے رہتے تھے, اس نے آپ کو پورشنز لے کے دیے. ایک پوش ایریا تک آپ کیسے پہنچی, E11 اسلام آباد تک آپ کیسے پہنچی اسی لڑکی کی تھرو. مہنگا ترین علاقہ, گاڑی تک مہنگی ترین گاڑی اس نے آپ کو دی, آپ کو ایک لگژری لائف اس نے دی. اس دوران اس نے آپ کو ڈیفینیٹلی آپ کے شوٹس میں بھی اس نے ہیلپ کی ہوگی. ظاہر ہے کہ کہیں جانا وہ لڑکا تھا, اس لحاظ سے اس نے کوئی نہ کوئی شوٹ بھی آپ کو لے کے دیے ہوں گے. اتنا سب کچھ ایک لڑکا کرتا ہے لوئلٹی بیس پہ, جس کو آپ حق کرتے ہو, آپ کس کرتے ہو. میں نے کچھ ویڈیوز مزید دیکھی ہیں ابھی مارکیٹ میں, اور اس طرح کی اور بھی ویڈیوز ابھی تو اور ویڈیوز بھی آئیں گی, ٹھیک ہے. اب لڑکے کو آپ کس کرتے ہو, سب کچھ کرتے ہو, جو چیز شادی نکاح کے بعد ہونی چاہیے آپ پہلے کر لیتے ہو. ایک سرینا ہوٹل کے اندر کمرہ لے کر وہاں پر کیا کر رہے تھے آپ؟ وہاں پہ نماز پڑھنے تھوڑی گئے, یہی بات, کچھ نہ کچھ تو کرنے کے ہوں گے. تو لوگ جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ نہیں دیکھتے, اس کو نہیں. لوگ صرف کیا ہے, عورت کا آڑے لڑکے کو دیکھتے. ہاں جی, ایسا ہی ہے. آپ اب حسن صلح کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ کیس تو اس کے اوپر پڑ گیا, اور یہ سننے میں آیا کہ 5 کروڑ کی ڈیل ہونے جا رہی ہے. سر یہ بہت بڑی ڈیل ہے. دیکھیں میری بات سنیں, اب کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ اس کیس کو نمٹایا جائے گا. میری بات یاد رکھیے گا, جب آپ کیس کو نہیں نمٹائیں گے, بات لمبی بڑھتی جائے گی, تو یہ ایک بہت زیادہ بتنگڑ پھیل جائے گا لوگوں کی نظر میں. بالکل ایسے, ٹھیک ہے. تو جب یہ بتنگڑ پھیلے گا تو پھر اس طریقے کے معاملات جو ہے نا وہ بگڑیں گے. اب وہ بندہ جو ہے نا وہ اس کو کلوز کرنا چاہ رہا ہے, وہ اس کو کلوز کرنا چاہ رہا ہے کہ بس کسی نہ کسی طریقے سے, وہ کہتے ہیں نا وہ جان چھوٹے, دفع کریں جی, یہ پیسے پھینکے اور اللہ خیر صلی اللہ. ٹھیک ہے. اب وہ صاف ظاہر اس نے جانا ہے. میں نے آپ کو ڈے 1 سے عثمان صاحب ایک بات کہی تھی کہ یہ لڑکا وہ لڑکا نہیں ہے. بالکل, یہ لڑکا چاہتا ہے کہ میں اپنے والدین کے سامنے یا اپنے رشتہ داروں کے سامنے میرے معاملات خراب نہ ہوں. بالکل, تو پھر اس نے جو ہے نا اس سے موبائل اس وجہ سے چھینا تاکہ میں جو ہے نا وہ کر سکوں, ویڈیوز وغیرہ ہوتے ہیں, بندے کی پرائیویٹ ویڈیوز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, حالانکہ یہ بات غلط ہے. ویورز کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اور اس قسم کی جو لڑکیاں ہیں آج کل, لڑکے بھی غلط ہو سکتے ہیں, لیکن جو لڑکیاں غلط ہیں, خدارا یہ عورت کارڈ نہ چلنے دیں. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.